मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली और क़ुद्दूस नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद ने हमें आज का ये दिन बख्शा, खुदावंद ने ये मौका अता किया कि हम एक दफ़ा फिर खुदावंद के हुजूर में हाजिर हों और खुदावंद के कलाम में से इन अयाम के हवाला से देखें। जैसे कि हम सब जानते हैं कि होली वीक स्टार्ट हो चुका है और अब हम रोज़ बरोज़ मसीह यीशु के कफ़ारे की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। सलीबी मौत से मुतल्लिक़ उन वाक़यात पर हम गौर कर रहे हैं। इससे पहले कि हम जो है और आगे बढ़े, मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ कुरिन्थुस की कलीसिया को लिखे गए पौलुस रसूल का ख़त और उसका पहला बाब की 2 आयात पर हम गौर करें और हम देखें कि कलवरी के पहाड़ पर गाड़ी गई सलीब हज़ारों साल पहले, हज़ारों सालों से हर एक ईमानदार और हर एक गैर ईमानदार के लिए क्या मैसेज दे रही है। अब मेरे साथ निकालिए पहला कुरिन्थियों उसका पहला बाब और उसकी 18 और उसकी 19 आयत। खुदा उनके कलाम में जो लिखा है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम नजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। क्योंकि लिखा है, तो लिखा कि थे वे पौलुस रसूल जब कुरिन्थुस की कलीसिया को खत लिख रहा है और सलीब के हवाले से बात कर रहा है, नारे रेफरेंस भी कोट करेंगे अपनी बात को मजीद वैलिड करने के लिए। वो ईसाया नबी के सहीफा उसके 29वें बाब और उसकी 14वीं आयत का हवाला यहाँ पे कोट कर रहा है। खुदावंद ने कहा है कि मैं हकीमों की हिकमत को नेस्त और अक्लमंदों की अक्ल को रद्द करूंगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर उसकी खास बरकत हो, आमीन। आइए कुछ पल के लिए हम अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए अपने आप को खुदावंद के हुजूर में लाएं, खुदावंद के तख्त के सामने अपने आप को रखें, अपने सोच अपने दिल को हर ख्याल से खाली कीजिए और खुदावंद के रूह को मौका दीजिए कि खुदावंद का रूह हम कलाम हो, खुदावंद का रूह हमसे बात करें। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और क़ुद्दूस नाम में, आमीन। मेरे अजीजों, जब हम सलीब के निशान की बात करते हैं तो इससे पहले कि हम सलीब के निशान की तरफ बढ़े, याद रखिएगा कि दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहिब का मुतालिया करके देख लीजिए और दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहिब के अंदर तरह तरह के मजहबी निशानात मिलेंगे। कहीं पे आपको कबूतर मिलेंगे, कहीं पे आपको पंछी मिलेंगे, कहीं पे आपको दरवाजे मिलेंगे, कहीं पे चांद और कहीं पर सितारे मिलेंगे। ये मुख्तलिफ निशानात जो मुख्तलिफ मज़ाहिब की तरफ इशारा करते, ये हर एक मजहब उनके अकीदे की तरफ से कोई ना कोई मैसेज कंडक्ट करते हैं। वैसे ही दीन मसीहत के अंदर भी एक निशान सलीब, और ये निशान भी एक मैसेज कन्वे करता है और इस मैसेज को सुन के लोग तरह तरह से रद्द अमल का इजहार करते हैं, तरह तरह से रिएक्ट करते हैं। सलीब का निशान और इस निशान से मुतालिक जब पौलुस रसूल कुरिन्थुस की कलीसिया को खत लिखता है तो पौलुस रसूल कहता है कि ईमान लाने वालों के नजदीक तो ये नजात है, मगर दुनिया के नजदीक ये निशान एक बेवकूफी का निशान है, ये एक हमाकत का निशान है दुनिया के लिए। लोग जब इस निशान की बाबत देखते, लोग इस निशान से खौफ खाते, लोग इस निशान की बाबत बात करना पसंद नहीं करते, क्योंकि ये निशान उनके नजदीक अहमियत नहीं रखता। ये निशान तो महज एक अहमकाना निशान है और हर वो शख्स जो इस निशान की बाबत बात करता है वो शख्स बेवकूफ है। अगर आज मैं इस निशान की बाबत प्रीच कर रहा हूं, बात कर रहा हूं, तो दुनिया के नजदीक मैं एक अहमकाना शख्सियत का मालिक हूं। आई एम अ फुलिश प्रीचर। ये निशान एक बेवकूफाना निशान, ये निशान एक अहमकाना निशान। पौलुस रसूल कुरिन्थुस की कलीसिया को जब खत लिख रहा तो पहले ही बाब के पहले चैप्टर के अंदर इसने सलीब के निशान की बाबत बात की। कैसी क्या जरूरत पेश आ गई कि आगाज ही में, शुरुआत में ही सलीब के पैगाम की बाबत बात करना जरूरी समझा गया। हालात कुछ इस तरह के थे। कुरिन्थुस जिसको दुनिया का दिमाग कहा जाता था, कुरिन्थुस जिनके फलसफे, जिनकी तालीमात, जिनकी तबियत, जिनकी मेडिकल साइंस दुनिया भर में मशहूर थी, वहां के आलमों की लिखी हुई किताबें, उनके फार्मूलाज, उनके फलसफे आज भी हमारे निसाब का हिस्सा है। हम उनकी लिखी गई बातों, उनकी रिसर्च, उनकी तहकीकात को जुदा नहीं कर सकते अपने निसाब में से। अगर हम उनको अपने निसाब से निकालेंगे
تو ہمارے نصاب کی بنیادیں ہل جائیں گی۔ اس قدر اثر ان کی ریسرچ کا ہماری اسٹڈی ہمارے نصاب کے اوپر ہے کہ ہم ان کے بغیر اسٹڈی میں آگے بڑھ نہیں سکتے۔ دنیا کا دماغ یونان اور یونان کا شہر یہ کرنتس، جہاں پر ایجوکیٹڈ لوگ، پڑھے لکھے لوگ جو ہر بات میں منطق اور فلسفے کی بات کرتے تھے، ان کے لیے یہ بات قبول کرنا نہایت مشکل تھا۔ ان کے لیے اس بات کو قبول کرنا بڑا ہی مشکل تھا کہ کس طرح سے ایک شخص جس نے صلیب پر اپنی جان دے دی وہ دوسروں کے لیے کیسے نجات دہندہ ثابت ہو سکتا ہے۔ ارے ایسا شخص کس طرح سے دوسروں کی جان بچا سکتا ہے جو اپنی جان نہ بچا سکے۔ اٹس اے فولش میسج۔ یہ ایک اہم کالا بات ہے۔ کرنتھس میں مسیحوں کی ایک جماعت تھی اور یونانی لوگ، کرنتھس کے غیر مسیحی لوگ جب مسیحوں کے ساتھ صلیب کی بابت بات کیا کرتے تھے، ان کو اس میں کوئی منطق، کوئی لاجک نظر نہیں آتا تھا۔ پالوس رسول جب کرنتھس کی کلیسیا کو خط لکھتا ہے تو اس کے پہلے چیپٹر کے اندر وہ صلیب کی بابت بات کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک بے وقوفی ہے، مگر وہ لوگ جو صلیب کے پیغام کو قبول کرتے، وہ لوگ جو صلیب کے پیغام کو اپنے دل میں لے لیتے، ارے وہ لوگ نجات پا جاتے ہیں۔ آج دیکھیے یہ صلیب کا پیغام کیسا ہے۔ دنیا تو اس پیغام کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، رضامند نہیں ہے، مگر آپ کے لیے صلیب کا یہ پیغام کیسا ہے؟ ارے سنیے، غور سے سنیے، کیسی ہے یہ صلیب اور کیسا صلیب کا یہ پیغام۔ ارے کیسا لگتا ہے سن کے صلیب کا یہ میسج۔ کہیں یہ صلیب تیرے گھر کی دیوار کی زینت نہ بنی رہ جائے، ارے کہیں یہ صلیب تیرے گلے کا لاکٹ ہی بنا نہ رہ جائے۔ دیکھو ان صلیبوں کو، صلیب بلند مینارتوں کے گنبد پہ گڑی بادلوں کو چھوتی یہ صلیبیں، دنیا سے پکار کر دیکھو صلیب کا یہ کیسا پیغام آ رہا ہے۔ ہم جب اس صلیب پر نگاہ کرتے ہیں تو ہمارے لیے اس صلیب سے کیا میسج، کیا پیغام ہے؟ میرے اور آپ کے لیے اس صلیب سے کیا پیغام آ رہا ہے؟ غور کیجئے، 3 باتوں پر میں آپ کی آج توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات، wood speaks، لکڑی بولتی ہے۔ دوسری بات، blood speaks، خون بولتا ہے۔ اور تیسری بات، love speaks، مسیح کی محبت بولتی ہے۔ میں پھر سے دہراؤں گا، wood speaks، لکڑی بولتی ہے۔ دوسری بات، blood speaks، لہو بولتا ہے، خون بولتا ہے۔ اور تیسری بات، love speaks، میرے مسیح کی محبت اس صلیب سے پکار کر بات کرتی ہے، بولتی ہے۔ سب سے پہلی بات، wood speaks، یہ لکڑی، یہ صلیب، یہ نشان کوئی معمولی سا نشان نہیں، یہ کوئی عام نشان نہیں، ارے یہ کوئی خاموش یا ساکن نشان نہیں، یہ کوئی بے جان سا نشان نہیں، ارے یہ لکڑی بولتی ہے، یہ لکڑی ہر بنی نوع انسان سے بات کرتی ہے، یہ لکڑی ہم کلام ہوتی ہے۔ اور جب یہ صلیب بولتی ہے دنیا خوف کھاتی ہے، خوف زدہ ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ صلیب دنیا کو ان لوگوں کا آئینہ دکھاتی ہے۔ اب دیکھو کلوری کے پہاڑ پر گاڑی یہ صلیب فقیوں فریسیوں سے بولتی ہے، یہ فقیوں سے بولتی ہے، You are a liar، تمہارے پاس علم ہے، تمہارے پاس دولت ہے، تمہارے پاس کلام کے بھید ہیں، مگر تم خداوند کے کلام پر عمل نہیں کرتے۔ تمہاری پوزیشن نے، تمہارے رتبے نے، ارے تمہیں خداوند کے کلام سے کوسوں دور رکھا۔ دنیا کے سامنے تمہاری تصویر زہرداری کی تصویر ہے۔ You are a hypocrite، ارے تم محض ریاکاری کے کام کرتے ہو، کلام کو سنتے سمجھتے دل میں رکھتے، اس کے باوجود تم شاگردوں سے بھی بات کرتی ہے۔ اور اس صلیب کا پیغام یہودا اسکریوتی جو مسیح کا شاگرد،
یہ सलीब यहूदा इस्करियोती को कहती है तू वफादार नहीं। अरे अगरचे तू ज़ाहिरी तौर पर मसीह का शागिर्द नजर आता है, you are not faithful। तेरे अपने मंसूबे हैं, तेरे अपने प्लान्स हैं, तेरे अपने तौर तरीके हैं, तू अपने तौर से मसीह को लेकर चलना चाहता है। You are not faithful disciple। तू शागिर्द तो है लेकिन वफादार शागिर्द नहीं। तू दुनिया को दुआएं करता दिखाई देता, तू दुनिया को रोजे रखता हुआ दिखाई देता, अरे तू दुनिया को लोगों के लिए शफाअत करता हुआ नजर आता, लेकिन तेरे दिल में यीशु नहीं है, तेरे इरादों में यीशु नहीं है, तेरे मंसूबों में यीशु नहीं है। अरे तू शागिर्द तो है लेकिन वैसा शागिर्द नहीं है जैसा यीशु चाहता है। You are not faithful disciple। ओ ये सलीब जब बात करती है तो दुनिया खौफ ज़दा हो जाती, दुनिया खौफ खाती है। ये सलीब के पैगाम से दुनिया इसलिए खौफ खाती है कि क्योंकि इस जहान का सरदार अबलीस इस निशान से खौफ खाता, और अबलीस जब जब सलीब के इस निशान की तरफ निगाह करता है उसको कलवरी के पहाड़ पर अपनी शिकस्त याद आती है। अरे सलीबें हटा दीजिए, ये सलीबें नहीं चाहिए। आज गिरजे घरों की दीवारें, इमारतें नहीं गिराई जाती, आज तो इन इमारतों पर लगी ये सलीबों को गिरा दिया जाता है। रिमूव द क्रॉस, सलीब हटा दो तो बाकी सब कुछ चलेगा। मगरबी ममालिक पर गौर की, अब जब दुश्मन हमला करता है तो वो चर्च की इमारतों को नहीं गिराता, सिर्फ इन सलीबों को गिराता है। अब जब दुश्मन हमला करता है तो वो चर्च की दीवारें नहीं तोड़ता, अरे वो तो अंदर से लोगों को तोड़ देता है। आज भी मगरबी ममालिक में आप निगाह कीजिए, गिरजों की इमारतों की नीलामी हो जाती, सलीबें हटा दी जाती, और उन्हीं गिरजों को मैच खानों और शराब खानों में बदल दिया जाता है, क्योंकि इस जहान का कप्तान इब्लीस सलीब के पैगाम से खौफ खाता, और वो नहीं चाहता कि लोगों तक सलीब का ये पैगाम पहुंचे, क्योंकि सलीब ये खामोश रहने वाला निशान नहीं, अरे ये लकड़ी बोलती है। This word speaks, ये बात करती है। 1957 में 1957 में लॉस एंजलिस काउंटी ने एक अपनी सील तैयार की। उस सील के अंदर उन्होंने मुख्तलिफ निशान बनाए, और मुख्तलिफ निशानों में एक छोटा सा निशान सलीब का भी था। ये निशानात जो उस सील के अंदर थे और उनके फ्लैग में भी थे, ये निशानात उनके कल्चर को, उनके हिस्ट्री को, उनके बैकग्राउंड की अक्कासी करते थे। सन 2004 में ये कबीना दोबारा बैठी और उन्होंने इस सील और इस फ्लैग के अंदर कुछ चेंजेस लाने की कोशिश की। सारे कुगु कोड़े उठे ने ये विचों छोटा या सलीब का निशान रिमूव कर देता। जब पूछा गया तो पूछने पर दलील ये थी कि हमारे कम्युनिटी में, इस शहर में सिर्फ मसीही लोग नहीं बसते, गैर मसीही भी हैं, और जब गैर मसीही इस निशान को देखते हैं उन्हें कहीं ये ना लगे कि अपने ईमान को उनके ऊपर थोपने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए चूंकि माशरे में अमन और अमान की फिजा कायम रहे, हमने सोचा कि सलीब को हटा दें ताकि एक न्यूट्रल माशरे को जन्म दिया जा सके। उन्हें लगता है कि जहां सलीब नहीं होगी वहां अमन और शांति रहेगी। दे आर रॉन्ग। दुनिया नहीं जानती, ये तो अबलीस की एक चाल है। वो नहीं चाहता कि दुनिया सलीब के पैगाम से वाकिफ हो सके। रिमूव द क्रॉसेस, सलीबें हटा दीजिए। सन 2006 की बात है, ब्रिटिश एयरवेज में जॉब करने वाली नौजवान लड़की नादिया आवाज जिसका नाम, उसके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाया गया कि या तो जॉब छोड़ दे या अपने गले में सलीब का ये लॉकेट उतार दे। बदले में उस लड़की ने रिस्पॉन्स ये दिया, किसी के गले का तावीज तुम्हें ठेस नहीं पहुंचाता, अरे किसी के सर की पगड़ी तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाती, लेकिन मेरे गले में ये लॉकेट और इस लॉकेट में सलीब का निशान तुम्हें खौफजदा कर देता है। मैं अपने इस निशान को अपने गले से नहीं उतारूंगी, क्योंकि ये निशान कोई फैशन, कोई स्टाइल नहीं, अरे ये मेरी निजात का निशान है। सलीब का निशान दुनिया को खौफजदा कर देती है।
دنیا اس سے دور جانا چاہتی، اس نشان کو دیکھنا نہیں چاہتی، کیونکہ یہ نشان جب بولتا ہے تو دلوں کے حال کھول دیتا ہے، انسان کو اس کا آئینہ دکھا دیتا ہے۔ میں ایک مووی ریلیز ہوئی، اٹ واز اے فیمس مووی، پیشن آف کرائسٹ، آپ سب نے دیکھی ہوگی، اور اس مووی کا ڈائریکٹر میل گبسن، ہالی ووڈ کا فیمس ایکٹر اور ڈائریکٹر۔ ایک مسیحی صحافی نے انٹرویو میں میل گبسن سے پوچھا، مسٹر میل گبسن، آپ نے ایک خوبصورت مووی کو ڈائریکٹ کیا، آپ کے نزدیک یہ صلیب اور صلیب کا پیغام کیسا؟ واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ کراس؟ صلیب کی بابت آپ کیا کہتے ہیں؟ میل گبسن نے اپنے انٹرویو میں جواب دیا، میں مسیحی گھرانے سے میں بہت زیادہ اسپرچول نہیں ہوں، لیکن ایک بات صلیب کی بابت میں ضرور جانتا ہوں کہ میں جب صلیب پر نگاہ کرتا ہوں مجھے تو صلیب سے یہی پیغام آتا ہے، اے باپ تو ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے یہ کیا کرتے ہیں۔ ارے جہاں پر صلیب دنیا کو خوف زدہ کرتی ہے، وہیں پر صلیب معافی کا پیغام بھی دیتی ہے۔ اس صلیب پر میرے لیے اور آپ کے لیے معافی کا پیغام ہے۔ صلیب کی قربت میں، صلیب کی نزدیکی میں آ جا تو تجھے معافی مل جائے گی، نجات مل جائے گی، آزاد ہو جائے گا، رہائی پالے گا۔ صلیب کا پیغام یہ میرے لیے اور آپ کے لیے اور ہر ایک سننے والے کے لیے ہے۔ پہلی بات، wood speaks۔ دوسری بات، blood speaks۔ لہو بولتا ہے، اور جب لہو بولتا ہے، لہو ہم سے بھید کی باتیں کہتا ہے۔ اور دیکھو اس صلیب کے اوپر برے کا لہو ہے، یہ لہو کسی مینڈے کا، کسی بکرے، کسی بچڑے کا نہیں، ارے یہ لہو ہمارے خداوند یسوع مسیح کا لہو ہے۔ and blood speaks۔ اور جب یہ لہو بولتا ہے، ہم سے بھید کی باتیں کہتا ہے۔ دیکھیے یہ لہو ہمیں جب نظر آیا، اس نے ہم پہ بھید کو ظاہر کیا۔ میں غور کر رہا تھا خروج کی کتاب پر، پرانے عہد نامہ میں، جب خداوند نے اپنے لوگوں کو ایک نشان دے دیا، فرعون میں موت کی وبا ہوگی، ارے پیلوٹے مارے جائیں گے، لیکن وہ جس کی چوکھٹ پر برے کا لہو ہوگا وہ لوگ نجات پائیں گے۔ وبا آئے گی لیکن تمہاری دہلیز کو پار نہ کر پائے گی۔ میسج یہ تھا کہ برے کا لہو چوکھٹوں پر لگاؤ، ان کے لکڑی کے دروازے اور لکڑی کی چوکھٹیں، دائیں بائیں اور اوپر کی طرف برے کا لہو لگا ہوا۔ وبا آئی، وبا نے لہو کو دیکھا، لیکن اس میں اتنی قوت نہ تھی کہ اس آج مجھے اور آپ کو پکار کے کہتا ہے مجھے اپنے اوپر لے لے، اس لہو کو اپنی چوکھٹ پر لگا دے۔ تیرے چوگرد حالات کیسے بھی ہو، تیرے چوگرد خواہ کیسی ہی خطرناک وبائیں کیوں نہ دندناتی پھرے، مگر جس چوکھٹ پر برے کا لہو ہے، ارے وہ جانے خداوند کے لہو میں محفوظ رہے گی، بچ جائے گی اور باحفاظت قائم اور دائم رہے گی۔ یہ برے کا لہو تیرے تحفظ کی بابت بات کرتا ہے۔ نہ صرف یہ، جب ہم یشوع کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں، یشوع کی کتاب میں جب راہب کسبی نے 2 جاسوسوں کو پناہ دی، اس کو ایک پاسورڈ دے دیا تھا کہ تو اپنی کھڑکی سے ایک لال رنگ کا ڈورا لٹکا دے، تاکہ جب ہم اس شہر کو فتح کرنے کے لیے آئیں تو اگر تیری کھڑکی پہ لال رنگ کا ڈورا لٹکا دیکھیں گے تو بچ جائے گی، باقی تیرے شہر کے سب لوگ مارے جائیں گے۔ اس نے اپنی کھڑکی کے باہر کی طرف وہ لال جرنگ دا پرندہ یہ ٹانگ دیتا ہوا ہے۔ اس کے شہر کے لوگ اس نشان سے واقف نہیں تھے، لیکن راہب جانتی تھی کہ یہی اس کے بچ نکلنے کا کوڈ ورڈ ہے۔ لوگ آتے جاتے جب اس کی کھڑکی کی طرف دیکھتے وہ اس کا مذاق اڑاتے ہوں گے، اس کو طنز کرتے، اس پہ ہنستے ہوں گے، وہ کہتے ہوں گے بیوقوف جی نے کی ٹنگایا۔ Nobody knows، ارے کوئی نہیں جانتا تھا یہ اس کے بچ نکلنے کا کوڈ ہے، پاس ورڈ ہے۔ اسی کوڈ کے وسیلے سے یہ بچ جائے گی، رہائی پائے گی۔ آج بھی دنیا
इस निशान से अपना पीछा छुड़ाती, जान छुड़ाती, खौफ खाती, क्योंकि दुनिया नहीं जानती। दुनिया के नजदीक ये निशान महज बेवकूफाना निशान होगा। अरे दुनिया के नजदीक ये निशान महज अहमकाना निशान होगा। मगर याद रख, ब्लड स्पीक्स। राहब की खिड़की की चौखटें लकड़ी की, और उन्हीं लकड़ी की चौखटों से लटकता हुआ ये सुर्ख रंग का ढोरा, ये तस्वीर थी कलवरी के पहाड़ पर खड़ी वो लकड़ी, और उस लकड़ी से बहती सुर्ख रंग की लहू की धारा। अरे ये आज निजात पाने वालों के लिए एक कोड वर्ड है। जिसके पास ये कोड वर्ड है वही इस जहान की बर्बादी और हलाकत से बच निकलेगा, क्योंकि ये हर निजात पाने वाले के लिए बच निकलने का रास्ता है। और दुनिया इस निशान से वाकिफ नहीं, वो हंसते मजाक उड़ाते, उनके नजदीक ये निशान बेवकूफी का निशान है। They don't know what is the truth। वो इस हकीकत से वाकिफ नहीं है। सॉरी, ईसाया 22 बाब का, वहां 22 बाब में लिखा हुआ है, मैं दाऊद के घराने की कुंजी उसके कांधे पर रखूंगा। कुंजी मतलब चाबी। Now just imagine, वो चाबी कांधे पे रखने का मतलब क्या है? अरे चाबी कांधे पे रखने का व्हाट इज द लॉजिक, मंतक क्या है? इतनी सी चाबी होगी, या एक हाथ जितनी कर लीजिए, इतनी चाबी होगी, लेकिन कांधे पे उसका रखने का क्या मतलब? अरे इस बात को समझिए, ये वही चाबी है जो मेरे और आपके मसीह यीशु ने अपने कांधे पर उठाई, सलीब और यरूशलेम की गलियों से निकलता हुआ जब कलवरी के पहाड़ पर आया, और इस सलीब को जब उसने गाड़ा तो आलम अरवाह के ताले खुल गए, जहां से उसने कैदी रूहों को आजाद किया और अपने साथ आलम बाला पर लेके चला गया। हालेलुया। और जब वो कैदी रूहों को अपने साथ आलम बाला पर लेके जाता है तो खुशी के नारे बुलंद हो रहे हैं, राबू खुदावंद बादशाह है, ओ जलालदा बादशाह है, ऊंचे करो से दरवाजे, ओ जलालदा बादशाह आया। हालेलुया। पहली बात वुड स्पीक्स, दूसरी बात ब्लड स्पीक्स। अरे ये लहू बोलता है और ये मेरे और आपकी नजात की बाबत बोलता है। तीसरी बात लव स्पीक्स, यीशु मसीह जो इस सलीब पर था उसकी मोहब्बत पुकारती है। हजारों साल गुजर गए, उसकी मोहब्बत आज भी पुकारती है। अब जब इस सलीब पर निगाह करते हैं तो देखो मसीह की मोहब्बत कैसी, जो पुकार पुकार कर मुझे और आपको बुलाती है। अरे उसके हाथों पे तेरी छवि बनी, और हाथों में कील के ढुक जाने से तेरी छवि मिट नहीं गई, बल्कि लहू के रंग से तेरा चेहरा और भी रंगीन हो गया। अरे देखो मसीह की मोहब्बत कैसी, लव स्पीक्स। और जो सलीब की नजदीकी में आ जाता है, मसीह की मोहब्बत को पहचान जाता है, मसीह की मोहब्बत से वाकिफ हो जाता है। मैं जब देख रहा था सलीब के इस सारे मंजर को, यूहन्ना की इंजील में हमें यह लिखा हुआ मिलता है, एक सिपाही ने जब उसकी पसली में नेजा मारा तो खून और पानी बह निकला। तनकीद करने वाले इस बात पर ये कैसे मुमकिन है? यीशु मसीह की मौत सलीब पर लटकाने से नहीं हुई, नेजा मारने से हुई है। लेकिन साइंस हमें इस बात का प्रूफ देती है कि उनकी मौत नेजा मारने से नहीं बल्कि नेजा मारने से पहले हो चुकी थी। और यूहन्ना ने इस बात को कलमबंद किया क्योंकि वो इस सारे मंजर का चश्मदीद गवाह था। डॉक्टर एलेक्जेंडर, जो कि पेशे से एमबीबीएस डॉक्टर थे, वो क्रिश्चियन डॉक्टर थे, और जब मसीह यीशु को कबूल कर लिया तो उन्होंने सारे हालात का जायजा लिया और मेडिकल के अकॉर्डिंग इन सारे वाकयात को लिखने की कोशिश की। गतसमनी से लेकर कलवरी तक जब वो इन सारे वाकयात को एक्सप्लेन करते हुए आए, और जब कलवरी के इस वाक्य तक पहुंचे तो अपने आर्टिकल में वो इस बात को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते। वो कहते हैं चूंकि खुदावंद यीशु मसीह के जिस्म से खून इस कदर बह चुका था, बागे गतसमनी में खून बहा, उसके बाद मार खाने से खून बहा,
پھر کیلوں کے ٹھوکنے سے خون بہایا گیا، کوڑے لگے اس وقت خون بہا، جسم میں خون کی کمی ہوتی جا رہی تھی۔ ابھی جس شخص کے جسم میں سے خون بہتا جائے زخموں کی وجہ سے یا سویر انجری کی وجہ سے، اور جسم کے اندر خون کی کمی ہوتی جائے، اس کمی کے سبب سے دل کی دھڑکنیں آہستہ آہستہ کم ہونی شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ دل کو اور زیادہ خون نہیں ملتا کہ اس کو پمپ کر کے باقی باڈی تک فارورڈ کرے یا آگے اس کو پریشر سے بھیج سکے۔ اس صورت میں انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ آکسیجن کی بھی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور جب انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے، دل کے اندر کچھ خون باقی رہ جاتا ہے، اور وہ خون جو دل کے اندر باقی رہ جاتا ہے آہستہ آہستہ اس خون میں سے پانی الگ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ جو پانی الگ ہوتا ہے دل کے باہر ایک جھلی ہوتی ہے جسے پیریکارڈیل کہتے ہیں، اس جھلی کے اندر وہ پانی جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ That was the time کہ جب اس سپاہی نے نیزہ مارا تو خون کے ساتھ پانی بھی بہہ نکلا، اور پانی کا خون کے ساتھ بہہ نکلنا یہ زندگی نہیں، یہ تو یقینی موت کی علامت ہے۔ مطلب نیزہ مارے جانے سے پہلے ہی جناب مسیح وفات پا چکے تھے، ان کا انتقال ہو چکا تھا۔ سائنس آج اس بات کو پروف کرتی ہے اور وہ بتھیرے تنقید کرنے والوں کے منہوں کو بند کر دیتی ہے۔ آپ دیکھو مسیح کی جو پکار کر مجھے اور آپ سے بات کرتی، ہم سے ہم کلام ہوتی، ہمیں میسج کنڈکٹ کرتی ہے۔ اسی صلیب کی نزدیکی میں کھڑا ایک رومن صوبیدار جب اس نے سارے منظر کو دیکھا تو بے ساختہ پکار اٹھا، یہ یقیناً خدا کا بیٹا ہے۔ ارے کیا صورتحال پیدا ہو گئی، کن وجوہات کے بنا پر اس شخص کی سوچ بدل گئی، اس شخص کا دل بدل گیا۔ ملیے اس رومن سپاہی سے جو ایک رومن خاندان سے رومی تھا، رومی خاندان سے تعلق رکھتا۔ جب یہ دسترخوان پر اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھتا تھا، اس کے ماں باپ نے اس کو تعلیم دی، ارے تم ایک دنیا کی زبردست قوم کا حصہ ہو، you are the best nation۔ جب یہ اسکول اور کالج میں گیا، اس نے اپنے اسکول اور کالج سے یہ تعلیم پائی تھی کہ روم کے خدا دنیا کے بہترین خدا ہیں، ان کے خداؤں کا اور کوئی بد مقابل نہیں ہے۔ روم کے قوانین، روم کے آئین دنیا میں شائع کردہ بہترین قوانین میں سے ایک ہے۔ اس شخص نے جوانی میں جب آرمی جوائن کی تو آرمی کی ٹریننگ لیتے وقت ان باتوں کو سیکھا کہ روم کی آرمی دنیا کی بہترین آرمی ہے، اور جو کوئی روم کی سلطنت، روم کی حکومت کے خلاف سر اٹھاتا ہے ایسا شخص باغی ہوتا ہے۔ دنیا کی بہترین قومیں صرف لاطینی لوگ ہیں، رومی لوگ ہیں، اور باقی دنیا کی قومیں ان کے عقیدے، ان کے فیت، ان کے مذاہب، ان کے خدا، ارے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ بنی اسرائیل قوم کے لوگ بغاوت کے سوا اور کچھ کر نہیں سکتے، اور ایسے باغیوں کو صرف صلیبی موتیں ہی گوارا ہے، یہی ان کی تقدیر اور ان کا مقدر ہے۔ اس طرح کی تعلیمات، اس طرح کے ماحول میں اس بچے نے آنکھ کھولی، پلا بڑا، پرورش پائی، اور جب آرمی سے نکلا اس نے اپنے ٹیلنٹ کے بل بوتے پہ، اور جب یہ صوبیداری کی پوسٹ پہ آ گیا 100 سپاہی اس کے نیچے کام کرتے، لیکن اس کے باوجود جب یہ صلیب کے نزدیک آتا اس کا دل بدل گیا، اس کی سوچ بدل گئی، یہ شخص پکار اٹھا، یہ خدا کا بیٹا ہے۔ اس کے عقیدے، اس کی تعلیمات، اس کی سوچ سب کا سب ایک طرف رہ گیا، اور مسیح کی محبت نے، مسیح کی نزدیکی نے، صلیب کی نزدیکی نے اس کی سوچ، اس کے دل کو بدل کے رکھ دیا۔ ارے دیکھیے، ہر وہ شخص جو صلیب کی نزدیکی میں آ جاتا ہے اس کی سوچ بدل جاتی ہے۔ دیکھو صلیب کا پیغام، ارے صلیب کا پیغام تو اس جہان کے لیے شرمندگی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے لیے صلیب کا یہ پیغام زندگی ہے۔ ارے وہ جو دور سے صلیب پر نگاہ کرتے انہیں صلیب پر مجرم کی سزا نظر آئے، مگر ایماندار جب صلیب پر نگاہ کرتے انہیں تو حق تعالیٰ کی رضا نظر آئے۔ ارے تم جب صلیب پر نگاہ کرتے ہو تو کیا اس پیغام نے، صلیب کے اس میسج نے تیرے دل پر کس طرح کا اثر چھوڑا؟ ممکن ہے اگر آج تک
सलीब के पैगाम ने तेरे दिल पर चोट ना की हो, तेरी सोच ना बदली हो, तू भी शायद इस भीड़, इस मजमे की तरह कहीं दूर से सलीब का नजारा करता रहा हो। अरे अगर तू चाहता है कि निजात मिल जाए, अगर तू चाहता है कि मुआफी मिल जाए, अगर तू चाहता है तेरा दिल और तेरी सोच, तेरी आदत बदल जाए, तो दूर से नजारा मत देख। अरे आ सलीब के साए में आ, सलीब की नजदीकी में आ, यीशु मसीह की नजदीकी में आ। रोमी सिपाही की तरह तेरा भी दिल, तेरी सोच, तेरे ख्यालात, तेरे अकीदे बदल कर रह जाएंगे। अरे आजा, इस सलीब के पास मेरे और आपके लिए मुआफी का पैगाम है, निजात का पैगाम है। आइए हम इन बातों पर गौर करें। ये सलीब और सलीब का ये पैगाम पुकार पुकार कर मुझसे और आपसे ये बात करता है। अरे इस सलीब पर मसीह यीशु की मोहब्बत मुझे और आपको पुकारती है। गौर कीजिए इन बातों पर और दूर खड़ा ना रहे। ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे बेटे, अगर ये बातें तुझ तक पहुंचती हैं